आखिर ये जंग कौन जीतेगा? ईरान, अमेरिका, इसराइल। आज हम दुनिया की सबसे खतरनाक जंग, जिसको जंग अजीम 3 भी कहा जा रहा है, उस पर मुकम्मल रिपोर्ट पेश कर रहे हैं। ये जंग न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया की माशियत, तेल की मार्केट, मुस्तकबिल की मार्केटों को मुतासर करने लगी। माजी में ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात कई दहाइयों से कशीदगी में हैं। खास तौर पर 2020 में कासिम सुलेमानी को अमेरिकी हमले में शहीद हो गए। ये वाकया खित्ते में तनाव की इब्तिदा थी। ये जंग कोई आम जंग नहीं, ये वो जंग है जिसने पूरी दुनिया की नजरें मशरिक़ वुस्ता की तरफ मरकूज कर दी। ईरान अब क्या करेगा और क्या कर रहा है, ये मालूमात आपके लिए बड़ी अहम है। 28 फरवरी 2026 से अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर बड़े पैमाने पर फिजाई हमले शुरू किए। इन हमलों में 2000 अहदाफ निशाना बनाए गए। बाद में वक्तन फवक्तन ये तादाद बढ़ती गई, हत्ता के 3000 अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान ने फौरी जवाब दिया, जिसमें तकरीबन 1000 के करीब मिसाइल दागे गए। ईरान ने न सिर्फ इसराइल बल्कि मशरिक़ वुस्ता में अमेरिकी जितने भी अड्डे थे उनको टारगेट किया। पहला अमेरिकी अड्डा जिसको निशाना बनाया कतर अल उबैद एयरबेस, सऊदी अरब प्रिंस सुल्तान एयरबेस, यूएई अल दफरा एयरबेस। जब ईरान ने वापसी जवाब दिया, उसके बाद से लेके आज तक कितना नुकसान अमेरिका का हो चुका और कितना नुकसान ईरान का हो चुका ये जानते हैं। आज तक तकरीबन ईरान की 2000 के करीब शहादतें हो चुकी, जिसमें स्कूल्स के बहुत सारे मासूम बच्चे भी शामिल हैं। अगर माली नुकसान का जायजा लगाया जाए, तकरीबन 90 से 95 बिलियन डॉलर का नुकसान ईरान का हो चुका। अब इसी तरीके से अगर देखा जाए, अमेरिका का भी बहुत बड़ा नुकसान हो चुका। तकरीबन अमेरिकी 800 के करीब फौजी अब तक मारे जा चुके हैं। इसके अलावा मशरिक़ वुस्ता के अंदर जितनी भी एयर बेसेस थी अमेरिका की, उनको ईरान ने टारगेट किया और तकरीबन हर एयर बेस को मुकम्मल तबाह कर दिया। कतर एयर बेस के अंदर जो बड़ा रडार सिस्टम था, जो एशिया को मुकम्मल कंट्रोल किया रखता था, उस पर भी ईरान ने मिसाइल दागे और उस रडार को मुकम्मल तबाह कर दिया। ये तकरीबन 1 से 1.5 बिलियन डॉलर का ये रडार सिस्टम था। अब ईरान जगह जगह पर कार्रवाइयां करके जो रडार सिस्टम जहां जहां नस्ब है उनको मुकम्मल तबाह कर रहा है। अगर अमेरिका का माली नुकसान का जायजा लगाया जाए, अब तक 30 से 40 बिलियन डॉलर का नुकसान हो चुका। अब ये रोजाना नुकसान मजीद बढ़ रहा है, जैसा कि अमेरिकी जहाज अब भी ईरान पर हमला आवर रोजाना हो रहे हैं और इसमें मिलियन डॉलर्स का खर्चा आ रहा है। इसमें ईरान ने अलग तरीके से नई चालें भी चली। ईरान ने अपने जो अड्डे थे उन पर 3D नक्शे बनाकर रखे, जिसके ऊपर अमेरिका टारगेट करता रहा। बाद में पता ये चला कि वो खाली जो नक्शे थे उनके ऊपर अमेरिका ने टारगेट किया और इसमें भी बिलियंस डॉलर का नुकसान हुआ अमेरिका को। अब साथ साथ अगर इसराइल का नुकसान देखा जाए, इसराइल में इस वक्त सैकड़ों लोग हलाक हो चुके हैं, जिसमें सबसे पावरफुल जो मिसाइल था खैबर शिकन, वो तल अबीब के शहर पर जैसे लगा तो वहां पर हर जगह पर तबाही ही तबाही दिखाएगी। जबकि इस्राएली मीडिया ने इसको छुपाने की कोशिश की, लेकिन हिंदुस्तानी एक एंकर है, उसने मुकम्मल रिपोर्ट शाया की। उसने कहा है कि तल अबीब के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। जैसा कि नेतन्याहू की तरफ से इसराइल के अंदर पाबंदी है, उस तबाही को नहीं दिखाया जा रहा, लेकिन ईरान ने जो खैबर शिकर मिसाइल से जो वार किया है तो तकरीबन आधा शहर तबाह हो चुका है। याद रहे, ईरान जो है डायरेक्ट मासूम लोगों पर कभी भी मिसाइल नहीं दागता, उसकी एक तारीख है। लेकिन रूस के कहने पर रूस जो है लोकेशन ट्रेस करके जहां जहां बताता है वहां पर ईरान टारगेट करता है। अब तक की मालूमात के मुताबिक 95% जो टारगेट किया ईरान ने वो बिल्कुल सही जगह पर जाकर लगे मिसाइल, जिसमें सैकड़ों इस्राएली फौजी मारे गए। नाजरीन, अब अगर जायजा लगाया जाए, एक तरफ ईरान तने तनहा लड़ रहा है, दूसरी तरफ देखा जाए सुपर पावर अमेरिका और साथ इसराइल दोनों मिलकर टारगेट कर रहे हैं ईरान को।
اگر تو ہم ہنسوں کے کاؤنٹ کریں تو دیکھنے میں تو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ امریکہ نے جو ٹارگٹ کیا ایران کا نقصان زیادہ ہوا، لیکن ایک طرف سپر پاور طاقت ہے، یعنی کہ ایک طرف ہاتھی ہے، دوسری طرف چمٹی ہے، تو مقابلہ اتنا سخت ہے کہ ایران ذرا بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ ہم اس وقت تک نہیں رکیں گے کہ جب تک ہم امریکہ کو شکست نہ دے دیں، جبکہ امریکہ کا یہ کہنا ہے کہ ہم ایران کے اندر رجیم چینج چاہتے ہیں، وہاں پر حکومت کا خاتمہ چاہتے ہیں، ہم نئے لوگوں کو ایران کے اندر تعینات کرنا چاہتے ہیں۔ جنگ کا موازنہ کیا جائے، ایک طرف سپر پاور ہے اور ایک طرف جو ہے کمزور ملک ہے، اور کمزور ملک ہار ماننے کو تیار ہی نہیں ہے، اس کے پاس جتنا بھی کچھ ہے وہ لڑ رہا ہے۔ تو اگر نتائج نکالے جائیں تو ایران اس وقت امریکہ کے اوپر باری ہے، جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی آپ یہ تصویریں بھی ساتھ دیکھ لیں، وہ پریشان ہے اور دعائیں کروا رہا ہے۔ تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ امریکہ کا حکمران بھی اس طریقے سے پریشان دکھائی دیا۔ یقیناً اس سے نظر آ رہا ہے کہ ایران برے طریقے سے شکست دینے کے قریب ہے۔ آخر میں جا کر اگر یہ نتیجہ نکل بھی جائے کہ امریکہ نے ایران پر قبضہ کر لیا، لیکن یہ بات تو 100% کنفرم ہے، ایران کے اندر کچھ بھی ہو جائے ایران کے لوگ سرنڈر نہیں کریں گے۔ اور اس وقت تجزیہ نگار یہ بات کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ایران گھٹنے نہیں ٹیکتا تو یہ جنگ طویل عرصے تک جائے گی۔ جیسا کہ اب اگر $100 بلین کا ایران کا نقصان ہوا ہے تو ایران کا نقصان آگے جا کر کم ہوگا اور امریکہ اور اسرائیل کا نقصان زیادہ ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے ایران جو میزائل داغتا ہے، اگر بالفرض 100 سے 200 کروڑ کا میزائل داغتا ہے اسرائیل کے اوپر، تو اسرائیل جس میزائل کو روکنے کی کوشش کرتا ہے اس کی مالیت جو ہے، ان کا جو آئرن ڈوم سسٹم ہے، اس کے علاوہ جتنے بھی سسٹم انہوں نے لگا رکھے ہیں، تو روکنے کے لیے 300 یا 400 کروڑ روپے کو وہ خرچہ کرتے ہیں، اس کے بعد میزائل کو پھر بھی صحیح طریقے سے روک نہیں پاتے۔ یعنی کہ اگر اب چلتے چلتے ایران کا اگر 100 کروڑ کا کہیں نقصان ہوتا ہے تو دوسری طرف امریکہ اور اسرائیل کا 300 کروڑ یا 400 کروڑ کا نقصان ہو رہا ہے۔ اگر تو یہ جنگ مہینوں کی طرف چلے گی تو یقیناً امریکہ اور اسرائیل کا بھاری نقصان ہوگا۔ اب اس جنگ میں ایران کا ساتھ روس بھی دینے لگا، جیسا کہ روس کے صدر نے ایران کے صدر کو ٹیلی فونک رابطہ بھی کیا اور ان سے بات چیت بھی کی۔ اس سے نظر یہ آ رہا ہے کہ جنگ فی الحال رکنے والی نہیں ہے۔ تو ناظرین، اس جنگ کے اثرات سب سے زیادہ ایشیا پر پڑ رہے ہیں، چونکہ تیل کی سپلائی ابنائے ہرمز ایران نے بند کر رکھا ہے۔ وہاں پر 1 تاریخ کو 3 جہاز جب انہوں نے گزرنے کی کوشش کی تو ایران کی طرف سے سٹرائک کی گئی۔ اس وقت سے لے کر ابھی تک ابنائے ہرمز سے کوئی جہاز نہیں گزرا۔ ذرائع یہ بتا رہے ہیں تقریباً 1000 کے قریب جہاز ابنائے ہرمز سے تھوڑا سا پہلے وہاں پر کھڑے ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ابنائے ہرمز کھلے تو اس کے بعد جہازوں کی ٹریفک کو بحال کیا جائے۔ اگر تو یہ جنگ شروع رہی، پاکستان کے اندر جس طریقے سے 55 روپے فی لیٹر پر بڑھا دیے گئے، اسی طریقے سے کچھ دنوں کے بعد یا کچھ ہفتوں کے بعد ممکن ہے یہ تیل کی قیمت تقریباً 500 یا 600 تک بھی جا سکتی ہے فی لیٹر۔ بے شک سعودیہ سے بھی پاکستان کو تیل مل رہا ہے، لیکن اس کا راستہ بہت لمبا ہے اور اس کا خرچہ بہت زیادہ ہے۔ تجزیہ نگار 3 ممکنہ راستے بتا رہے ہیں۔ جنگ جلد ختم ہو جائے، قیمتیں مستحکم، نقصان کم ہو جائے گا۔ جنگ اگر طویل ہوگی، عالمی معیشت متاثر، تیل اور توانائی کی سپلائی پر بحران زبردست طریقے سے آئے گا جس کو قابو کرنا پھر مشکل ہوگا۔ ناظرین، آپ کیا سوچ رہے ہیں کہ اس وقت جنگ کے حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ تو آپ نے کامنٹ باکس میں مجھے ضرور کامنٹس اپنی رائے کا اظہار دینا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔